अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। ईद के बाद यकीनन बहुत से लोगों की तवक्कात बहुत ज़्यादा होंगी। सियासी लिहाज पर भी देखने में यही आ रहा है कि हालात बड़ी तेज़ी से ईद के बाद तब्दील होने वाले हैं। बज़ाहिर इस हवाले से सबसे अहम डेवलपमेंट शायद जो रही ईद की मुनासबत से वो ये थी कि इमरान खान साहब से बड़ी अहम मुलाकात तकरीबन डेढ़ महीने के बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर साहब की हुई। और जितना भी इस हवाले से रद्द कर दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन कि किसी किस्म की कोई अंडरस्टैंडिंग पैदा नहीं हुई है, लेकिन कहने वालों की यही राय है कि शायद गंडापुर साहब ने फाइनली खान साहब को कन्विंस कर लिया है कि मामलात इस तरह आगे नहीं बढ़ सकते हैं जिस तरह मुज़ाहिमत की सियासत वो करने जा रहे हैं। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग होनी बड़ी ज़रूरी है, ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इदारों के दरमियान भी। अब देखना होगा कि आया अगर खान साहब कन्विंस तो हो गए हैं, लेकिन क्या सोशल मीडिया के ऊपर उनका ट्विटर हैंडल खामोश रहता है? क्या बाहर बैठे हुए PTI के फॉलोअर्स इस हवाले से खामोश रहते हैं? क्या बज़ाहिर बेहतर होते हुए हालात को कंट्रोल करने के लिए क्या यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उतना ही यकसू होकर एफर्ट करेगी? क्योंकि बज़ाहिर जिस ग्रुपबंदी का शिकार है ये जमात, उसमें बड़ा मुश्किल लग रहा है कि खान साहब इस फैसले के ऊपर कुछ दिनों तक स्टैंड कर सकें। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि बज़ाहिर इस हुकूमत की तरफ से फैसले तो बहुत किए गए हैं और क्रेडिट लिया जा रहा है। ख़ास तौर पर आज बिजली के जो निर्ख 7 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से कम किए गए हैं, इसको वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान एक बहुत बड़ी अचीवमेंट करार दे रहे हैं। लेकिन देखना होगा कि आया इसका फ़ायदा वाकई आम आदमी को पहुँचेगा? पिछले चंद महीने में जिस तरह तवातुर के साथ एक बात कही जाती रही कि हुकूमत की तरफ से बड़ा रिलीफ पैदा किया गया है, महंगाई को सिंगल डिजिट में लाया गया है और आवाम को बड़ा फ़ायदा पहुंचेगा, लेकिन जब आप आवाम से पूछें तो वो ये कहते हैं कि महंगाई किसी तौर भी बाज़ारों में गलियों में कहीं कम होती महसूस नहीं होती। और दूसरा, ये महंगाई कम नहीं हुई बल्कि महंगाई के बढ़ने की रफ्तार कम हुई है। वो तमाम दावे जो कि हुकूमत कर रही है, क्या वाकई अपने पैर मजबूत करने में कामयाब हो सकी है या फिर सिर्फ ये तमाम कामयाबियाँ कागज़ों की हद तक हैं? इन्हीं तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। और साथ में ख़ास तौर पर ईद के बाद जो अपोजिशन की तरफ से अलायंस तो बन गया है, लेकिन बज़ाहिर वो अलायंस भी हमें बिखरा हुआ या टुकड़ों में नजर आता है। एक तरफ JYF एक अलग अलायंस बना रही है, एक अलग एहतजाजी तहरीक शुरू करी, और दूसरी तरफ PTI की क़यादत में एक नया अलायंस बनने जा रहा है जिसके अभी तक प्रोज एंड कॉन्स वाजे नहीं हो सके हैं। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे न सिर्फ ये कि तीनों बड़े ही जय्यद सहाफ़ी हैं, खुलकर बात करते हैं अपने अपने प्रोग्राम्स में, इसके ऊपर तबसरे भी और ख़ास तौर पर ये भी कोशिश करते हैं कि खुलकर और सही जो हालात हैं उनके ऊपर गुफ्तगू की जाए। तीनों का तारुफ करवाना चाहूँगी। स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शाहिद मेहता साहब। शाहिद, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। और मेरे साथ वीडियो लिंक पर दो सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, तंजीला मज़हर साहब मेरे साथ मौजूद हैं और नसीम सिद्दीकी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं नसीम साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। सर, पहले तो ये फरमाइएगा कि आप खुद बड़ी सिचुएशंस दोनों तरफ से देखते रहे हैं, हुकूमत के भी आपने कुछ देखे हैं, जो कुछ हुकूमत की तरफ से एक्शंस लिए गए पिछले चंद माह में, बज़ाहिर ये नज़र आता है कि अदलिया को भी बड़ा अच्छा टीका लगाया गया है हुकूमत की तरफ से 26वीं तरमीम के नाम के ऊपर। फिर ये कि अपोजिशन को भी बड़ा कंट्रोल किया गया है। एक तरफ JYF के ऊपर बड़ा प्रेशर रखा गया है, वो मिल भी नहीं सकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खुल के, लेकिन दूसरी तरफ वो अपोजिशन का हिस्सा भी है। आपको लगता है कि अपोजिशन अच्छे कार्ड्स प्ले कर रही है या फिर हुकूमत ने अच्छे कार्ड्स प्ले किए हैं पिछले कुछ हफ्तों के दौरान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना, बहुत शुक्रिया तमाम लोगों को गुज़िश्ता ईद मुबारक। देखिए, आपने बड़ा अच्छा और सब ये देख रहे हैं, शाहिद भी बड़ा ऑब्जर्व करते हैं, बड़ी गहरी नजर है, तंजीला की भी बड़ी गहरी नजर है तमाम मामलात के ऊपर। बात यह है कि जो कुछ देख रहे हैं वो मतलब कहते हैं नजर कुछ और। हुकूमत ने जब से तहरीक अदम एतमाद लाएगी, गो के पाकिस्तान के हालात अच्छे नहीं रहे, लेकिन इमरान खान साहब के दौर में आपने देखा कि इतनी ज्यादा महंगाई नहीं थी, गो के उस वक्त भी लोग महंगाई होने की शिकायत करते थे। और जब कोविड आया है और कोविड को जिस तरह संभाला दिया गया और हमारी मईशत चलती रही, तो मेरे ख्याल से वो बेहतर हालात थे। लेकिन आपने देखा कि जब तहरीक अदम एतमाद आई, उसके बाद से किसी भी चीज का कंट्रोल नहीं रहा। हालांकि ये तमाम मुत्तहदा अपोजिशन की हुकूमत आ गई थी और इन्होंने जो शोर मचाते थे इमरान खान और PTI दौर की महंगाई का, ये कोई भी चीज कंट्रोल नहीं कर सके। और आपने देखा कि बिजली ने तो लोगों का हशर कर दिया। जिस तरह बिजली के जो बिल है वो मल्टीप्लाई हुए, जिनके हजारों में आते थे उनके लाखों में आना शुरू हो गए, जिनके सैकड़ों में आते थे उनके हजारों में आना शुरू हो गए। और लोगों ने अपने घरों की तमाम जो महंगी चीजें होती थी उसको बेच बेच के भी गुजारा किया है। तो अपना इनका दावे तो बहुत होते हैं हुकूमत के, लेकिन अभी तक ये किसी भी चीज में अवाम को रिलीफ देने में कामयाब नहीं हुए। अभी भी जो आज ऐलान किया गया है, कल जिस तरह से तस्वीर हो रही थी कि बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाई जाएगी, तो लगता था कि कोई अल्लादीन का चिराग इनके हाथ लग गया। लेकिन अभी बड़ी मामूली सी इन्होंने कमी की है। जिस तरह बिजली के बिलों के यूनिट बढ़ाए गए थे, उस तो ये एक कहते हैं कि ऊंट के मुंह में जीरा देने वाली बात है।
دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کتنی مہنگائی کم ہوتی ہے. تنا آپ نے دیکھا ہے ہمارے ملک میں ہمیشہ پیٹرول کی قیمت جب بڑھتی ہے تو ٹرانسپورٹ کے کرائے بڑھ جاتے ہیں, لیکن جب بھی کبھی پیٹرول کی قیمت کم کی جاتی تو کوئی بھی کرائے واپس نہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ عوام کو باقی چیزوں میں کیا ریلیف ملتا ہے, جون جولائی کے جو بل آئیں گے اس میں ان کو کتنی سہولت ملتی ہے, تو آنے والا وقت اس چیز کا تعین کرے گا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا تنزیلہ یہ بتائے گا کہ آپ تو نسیم بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ بظاہر تو عوام کو کوئی فائدہ محسوس نہیں ہوتا ہے, لیکن جس طرح 25% کے قریب ریٹ پہلے بڑھائے گئے بجلی کی قیمتوں کے, پھر اب یہ بتا رہے ہیں جس طرح 7 روپے کچھ پیسے اس میں کمی کی گئی ہے, لیکن اس میں بھی گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ بڑے پاپڑ بیلے ہیں ہم نے آئی ایم ایف کو کنونس کرنے میں. آپ کے خیال میں یہ جو مہنگائی کی بات کر رہے ہیں کہ سنگل ڈیجٹ میں لے آئے ہیں, ہمارے تمام جو ڈائریکشنز تھیں اس کے اوپر بڑا سکسیسفلی ہم چل رہے ہیں, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ بجٹ سے پہلے اس مہنگائی میں مزید کچھ کمی آ سکتی ہے, جو باتیں حکومت کر رہی ہے وہ پریکٹیکلی ان پہ امپلیمنٹ بھی کر سکے گی؟ بظاہر تو آج بڑے خوشی سے بات کر رہے تھے وزیر اعظم صاحب. دوسرے دو مہمانوں کو بھی جو ہے وہ میں گزشتہ عید مبارک کہوں گا, آپ کے دیکھنے والوں کو بھی. دیکھیے جو معیشت کا معاملہ ہے, آپ نے دیکھا کہ گردشی قرضے کے لیے 5 سال کا ایک حدت دیا گیا ہے, اور مہنگائی کی شرح جو بڑھنے کی ہے وہ جیسے آپ نے خود اپنے ابتدائی میں کہا کہ وہ کم ہوئی ہے. یقیناً ایک بڑی سکسیس تو ہے حکومت کے لیے, لیکن حکومت اس سارے معاملے میں سسٹین کیسے کر سکتی ہے, کیونکہ جو اسٹرکچرل تبدیلیاں آپ کو کرنے کی ضرورت ہے, جو آپ نے اصلاحات کرنی ہے. اگر بالخصوص ہم انرجی سیکٹر کی بات کریں, بجلی کے جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں جہاں پہ آپ نے جو لاس میکنگ اینٹیز ہیں جیسے آپ نے ان کو مینیج کرنا ہے, جو اصلاحات کرنے کا سارا معاملہ ہے, وہاں پہ جو پاکستان کی حکومتیں ان کے پاس کوئی بہت اچھا پلان نہیں ہے. تو وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا ڈنگ ٹپاؤ, کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے سروائیول کے لیے ہیڈاکزم کے تحت تو کچھ اچھے فیصلے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, لیکن اگر لانگ رن میں آپ دیکھیں کہ آپ نے اپنی معاشی سمت کو درست کرنا ہے تو وہاں پہ مجھے کوئی بہت زیادہ کامیابی نظر نہیں آتی. اور جیسے نسیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب آپ مہنگائی کرتے ہیں, قیمتیں بڑھاتے ہیں بجلی اور پیٹرول کی, تو آپ کتنی بڑی بڑی چھلانگیں لگاتے ہیں. اور آج میں دیکھ رہی تھی کہ اتنی خوشی تھی حکومت کو, ظاہر ہے جس طرح کی سیاسی مشکلات کا سامنا ہے حکومت کو, جیسے عدم استحکام ہے اور پھر معاشی چیلنج ایک بہت بڑا ہے, اس میں ایک اچھی خبر دینے کے لیے اتنی بڑی انہوں نے تقریب کی. میں تو اس تقریب کو دیکھ کے حیران ہو رہی تھی کہ یہ اعلان جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب جو ہے ایک سمری پہ دستخط کر کے بھی کر سکتے تھے. بہرحال اچھی بات ہے کہ انہوں نے قوم کو اپنی تمام محنتوں اور کاوشوں کی داستان سنائی ہے, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ وہ یہ ساری گفتگو کریں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ عام آدمی تک اس کو ٹرانسلیٹ کرنا بڑا ضروری ہے, کیونکہ آپ نے دوسری طرف یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہماری جو خرید کی سکت ہے ہمارے ایک عام آدمی کی, وہ کتنی برے طریقے سے متاثر ہوئی ہے, بے روزگاری کتنی زیادہ بڑھ رہی ہے, اور پھر یہ جو صدر ٹرمپ جس طرح کی پابندیاں اور جس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں اس سے ہمارے جو لوگ ہیں ان کے اوپر کیا امپیکٹ آ رہا ہے. اور آپ کو ایک پوری پکچر کو اگر آپ دیکھیں تو مجھے لگتا ہے کہ حکومت کے لیے بھی بڑی مشکلات ہیں. اچھی بات ہے ایک آدھ اعلان اس طرح کا اچھا لگتا ہے, کانوں کو بھی بھلا لگتا ہے. حکومتیں آبویسلی جب حکومتیں کچھ ریلیف دے پاتی ہیں تو اس کو سیلیبریٹ بھی کرنا چاہیے, لیکن ابھی ہمیں بہت ساری مشکلات کا سامنا ہے. صنعت ٹو بی پریسائز اگر میں آپ کے سوال کا جواب دوں کہ ابھی جو وہ کہتے ہیں نا دلی ہنوز دور است, تو وہ ابھی بڑا دور کا معاملہ ہے حکومت کے لیے. بالکل بالکل. اچھا شاہد, اگر ہم اس کو پریسائزلی آپ سے میں تھوڑا سا سم اپ کروانا چاہوں کہ ایک تو اکانومی پہ ہمارے جو وزیر خزانہ تھے, آپ کو پتہ ہے کس طرح ان کو لایا گیا, خود گورنمنٹ بھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی تھی, لیکن بظاہر تو انہوں نے جو ڈائریکشن ان کو یا ٹارگٹس دیے گئے تھے اچیو کر لیے ہیں. لیکن اب آئی ایم ایف کے سر پہ ہوتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مزید کچھ ریلیف؟ دیکھیں آپ کو پتہ ہے نون لیگ کی گورنمنٹ ہمیشہ کوشش تو کرتی ہے جب بھی اقتدار میں آئیں کہ عوام کے لیے کچھ نہ کچھ بظاہر نمبرز کی صورت میں اچھا کریں. یہ نمبرز میں اچھا کرنے کی گنجائش اس وقت ہے؟ اس وقت حکومت کے پاس ایک طرف وزیر اعلیٰ پنجاب ہے, میرا خیال ہے 100 سے اوپر تو وہ پروجیکٹس اناؤنس کر چکی ہیں, ٹیکنیکلی پتہ نہیں وہ کہاں پر پہنچے ہیں پروجیکٹس. تو آپ کیسے انالائز کرتے ہیں کہ اکانومی کے نمبر صرف کاغذوں میں ہیں یا ریالٹی میں بھی ہیں؟ بہت شکریہ. ایک تو دونوں مہمانوں کو گزشتہ عید مبارک, آپ کے ناظرین کو بھی عید مبارک. اچھا دیکھیے یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, آئیڈیل نہیں ہو سکتی چیزیں ڈیفینیٹلی کہ حکومتیں جو ہے مینیپولیٹ کرتی ہیں فگرز کے ساتھ. اور فگرز کے بارے میں, اکانومی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 3 طرح کے جھوٹ ہوتے ہیں, ایک جھوٹ, ایک سفید جھوٹ اور ایک اعداد و شمار. اب جو مہنگائی کی بات کرتے ہیں, مثال کے طور پہ میں یہ بیسکلی جو ریٹ آف انفلیشن ہے اس کو انفلیشن کے طور پہ پروجیکٹ کرتی ہے ہر حکومت, اور انفارچونیٹلی ہمارے میڈیا پہ بھی
रेट ऑफ इन्फ्लेशन पे बात होती है, इन्फ्लेशन पे नहीं बात होती। फॉर एग्जांपल 600 रुपए की चीज़ है, 600 रुपए की चीज़ है और वो गुज़श्ता 3 सालों में वो 1200 रुपए की हो गई है। अब उसकी जो बढ़ने की रफ्तार है वो कोई 30% की थी पर ईयर। अब जो 30% की जो रेशो जो रफ्तार है वो कम हुई है, तो उसको कामयाबी के तौर पे लिया जाता है। रेट उसका कितना है, महंगाई कम हुई है, बिल्कुल। और 1200 रुपए वो वहीं का वहीं है। पिछले 3 सालों में 600 रुपए की चीज 1200 रुपए की हो गई है। अब 1200 रुपए जो उसने 1500 रुपए की होना था वो नहीं हुई है। अब देखिए इसमें बड़े सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व थे। जो 1200 रुपए की हुई है उसमें बैड गवर्नेंस भी एक फैक्टर था जिसकी वजह से ये हुई, उसमें माफिया भी है, मोनोपोली भी है, सारा कुछ है। दूसरी एग्जांपल आपको दे देता हूँ, वो आपके नाजरीन समझ गए। राना तनवीर साहब के साथ पिछले दिनों नेगोशिएशंस हो रही थी, ये 3-4 महीने पहले। तो मैंने उनको कहा, राना साहब बड़े अच्छे आदमी है, ईमानदार आदमी है, बड़े डेडिकेट। मैंने कहा राना साहब आप जो शुगर बैरन्स के साथ नेगोशिएट कर रहे हैं एक्सपोर्ट करने के लिए, जी फालतू हमारे पास चीनी है, हम एक्सपोर्ट करेंगे, ज़र तबादला आएगा एंड ऑल दैट डॉलर्स, वही रटी रटाई कहानी। मैंने कहा ये आपको ख़राब करेंगे, आपकी हुकूमत को भी ख़राब करेंगे, आप भी बदनाम होंगे, हुकूमत भी बदनाम होगी, डोंट डू दैट। कहते नहीं जी हम इनसे एफिडेविट ले रहे हैं। अब वहां से ना 120 रुपए 115 रुपए की उन दिनों चीनी थी, अब 50,000 टन उन्होंने एक्सपोर्ट करने की इजाजत दे दी है। 180 रुपए की चीनी अभी बिक रही है, 180 में भी नहीं मिल रही। और देखें कैसे मैनिपुलेट करते हैं हुकूमत, ये तो हम हमेशा करते हैं, कभी गंदम एक्सपोर्ट कर देते हैं, कभी चीनी अब देखिए 350 रुपए की गंदम आ गई, ये कितना बड़ा फ्रॉड है। जबकि हमारी इस दफा ना फसल गंदम की अच्छी हुई ना कपास की अच्छी हुई है। जब ये काकड़ ने, ये अनवारुल हक काकड़ ने जब ये फैसला किया था ना, उस वक्त हमारे गोदाम भरे पड़े थे। देयर वाजंट एनी नीड टू इंपोर्ट वीट, वहां कोई जरूरत ही नहीं थी। आपने $1.25 बिलियन की गंदम इंपोर्ट कर ली, फॉर गॉड से आप क्या कर रहे हैं इस मुल्क के साथ। और इसी तरह से अब जो चीनी की एक्स फैक्ट्री प्राइस जो उन्होंने डिक्लेयर कर दी, उन्होंने देखे 115-20 रुपए की, वो 114-15 रुपए की एक्स फैक्ट्री प्राइस थी, उसको इसहाक डार साहब ने कमेटी 3 दिन कंडक्ट की, वजीर आजम ने कहा, और उसकी प्राइस 159 रुपीज़ पर केजी कर दी। अब देखिए इस तरह से लूटा जाता है। अब 15 रुपीज़ और 159 रुपीज़ कितना डिफरेंस है, 44 रुपए महंगी करके उनको कहा जी हमने बहुत शायद मैं अगर इसका समराइज करें, बेसिकली हुकूमत की अपनी अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है, जानबूझ के गलत फैसले करते हैं ना, पता होता है। नहीं ऐसा नहीं होता। यहाँ मैं हमेशा से एक बात करता हूँ, अनफॉर्चुनेटली सदा हमारे मुल्क में जो बिजनेस माफिया है ना, जो कॉर्पोरेट सेक्टर है, वो बहुत बड़ा फ्रॉड है। मैं एक पूरी ऑर्गेनाइजेशन को हेड भी कर रहा हूँ, कॉर्पोरेट जो कॉर्पोरेट सेक्टर की रिपोर्टिंग करती है, सबसे बड़ा फ्रॉड है। बिलियन ऑफ रुपीस वो ऐसे ले जाते हैं गवर्नमेंट से कि मैं और आप सोच भी नहीं सकते। आप 1 लाख रुपए का लोन मुझे किसी बैंक से लेके दिखा दें, आपको 1 लाख रुपए का लोन नहीं मिल जाएगा, लेकिन वो 100 बिलियन रुपीस का लोन भी ले लेंगे और उसको राइट ऑफ भी करवा लेंगे। एक बात। दूसरी बात ये है कि जो आपको ये बिजली वाला भी, अब बिजली की 56 रुपए का यूनिट है और एक गरीब आदमी खुदकुशियां कर रहा है। अच्छा ये 56 का क्यों, सस्ती क्यों हुई जिसका क्रेडिट ले रहे हैं? ये बड़ी इंटरेस्टिंग अहम बात है। सस्ती इसलिए हुई सना के आपकी डिमांड महंगी होने की वजह से डिमांड कम हो गई, सोलराइजेशन होने की वजह से डिमांड कम ज्यादा हो गई, आपके पास डिमांड कम हो गई, आपके पास आईपीपीज भी बना रहे हैं, आपके अपने भी जो प्रोडक्शन हाउसेज हैं वो भी बिजली प्रोड्यूस कर रहे हैं, और आपके पास एक्सेसिव बिजली मौजूद है। और जबकि गर्दिशी आपने कैपेसिटी पेमेंट देनी, कैपेसिटी चार्जेस देने हैं। अच्छा अगर आप वो यूटिलाइज नहीं करवाएंगे, वो यूनिट्स नहीं यूटिलाइज करवाएंगे, आपने कैपेसिटी पेमेंट्स आपको बढ़ती रहेंगी, इसलिए सस्ती की है। ये भी बैड प्लानिंग की वजह से सस्ती की है। मैं समझ गई। अच्छा नसीम भाई, ये अब देखिए थोड़ा सा इंसाइट तो इन्होंने भी बता दी कि ये हुआ किस तरह और क्रेडिट इसका गवर्नमेंट कैसे ले रही है। अब लेकिन ये बताएगा कि इनके सामने एक ऐसी ऑपोजिशन है जो बिल्कुल जिसकी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है कि करना क्या है, काउंटर पॉलिसी नहीं है, क्रिटिसाइज करने की भी उस तरह पोजीशन नहीं है, आपसी मसाइल में बहुत घिरी हुई है ऑपोजिशन, इकट्ठी नहीं नजर आ रही। आपके ख्याल में फ़ायदा नहीं उठा सकती ऑपोजिशन? ऐसे सिनेरियो को मद्देनजर रखा जाए तो हुकूमत की कई चीज़ों के ऊपर तनकीद की जा सकती है। जब गवर्नमेंट आई थी तो बड़ा बैकफुट पर थी, ये ऑपोजिशन इनको इतना मौका क्यों दे रही है कि इतने पैर मजबूत हो? मतलब पार्लियामेंट में जब भी सेशन होता है एहतजाज करके ऑपोजिशन बाहर चली जाती है, चीज़ों के ऊपर बात ही नहीं करते। देखिए सना, एक तो जो मेजर ऑपोजिशंस थी उनकी तो जो इसको पीडीएम भी कहते थे, उन सब की मिला के तो हुकूमत बना दी गई है। जो बड़ी पार्टीज हैं जैसे
پی ٹی آئی پاکستان کی اس وقت سب سے بڑی پارٹی ہے، اس کے بعد کچھ نون لیگ کا حصہ ہے، پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کا، یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا اتحاد ہے، ساتھ انہوں نے ایم کیو باقی جماعتیں بھی ملا لی ہوئی ہیں، باقی بچے پی ٹی آئی اور مولانا فضل الرحمان، ان میں آپ کو پتہ ہے کہ کتنے گریوینسز تھے، کتنے فاصلے تھے، وہ فاصلے اپنی طور پہ کم تو ہوئے، لیکن جب دیکھا جائے کہ جمہوری دور ہی نہیں ہے پاکستان کے اندر، آپ کو احتجاج کرنے ہی نہیں دیا جا رہا، ہر کسی کا تو گلا دبایا ہوا ہے، نہ کوئی احتجاج کر سکتا ہے، نہ کوئی ٹی وی کے اوپر آ کے بیٹھ کے مباحثہ کر سکتا ہے، تو جب آپ اتنی چیزوں پہ پابندیاں لگا دیں گے تو لوگ کچھ نہ کچھ ڈر ضرور جاتے ہیں، دیکھیں نا ہم لوگ بھی باہر نکلتے تھے، لوگ باہر نکلتے تھے، لیکن اگر آپ کے گھروں پہ شروع ہو جائے تو ہر کوئی ڈرتا ہے ان چیزوں سے، اس وجہ سے بھی شاید وہ کوئی کارآمد قسم کی تحریک نہیں چلا پا رہے، لیکن جو عوام میں لاوا بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور جس طرح پی ٹی آئی پہ سختیاں ہوئی ہیں یا مولانا فضل الرحمان بھی ساتھ مل کے سڑکوں پہ آنا چاہ رہے ہیں، تو میرے خیال سے آنے والے وقتوں میں جس طرح عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ عید کے بعد میں کال دوں گا، میرے خیال سے 26 نومبر کے بعد شاید عمران خان صاحب نے بھی کوئی بڑی کال اس لیے نہیں دی کیونکہ جب لوگ احتجاج کے لیے آئے اور ان کے اوپر اپنے ہی ملک کے، بالکل تو میرے خیال سے یہ دنیا وہ میں آج کہیں پہ تک بھی پرچے بھگت رہے کوئی ہیں بھی، کارکنان، بالکل جی تو کوئی بھی لیڈر یہ نہیں چاہتا کہ اس کے کارکنان کو جو ہے وہ اتنی سختیاں جھیلنی پڑے، لیکن جو وہ حالات و واقعات ہوتے چلے جا رہے ہیں، جس طرح اپنا مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے، تو دیکھیں آنے والے وقتوں میں جتنی بچی کچی اپوزیشن ہے یہ شاید کوئی لائے عمل تیار کر سکے، حکومت کا تو یہ حال ہے کہ دیکھیں جس طرح شاید میتھلا نے نا بڑا کیٹیگریکلی اور کلیئرلی ہر چیز بتا دی ہے کہ یہ کس طرح فج کرتے ہیں تمام چیزوں کو، اور سب سے بڑی بات سنا یہ ہے کہ ہم نے بچپن سے سنا ہے کہ اگر جھوٹ کی بنیاد پہ کوئی چیز بنے گی تو وہ کبھی بھی نہیں چل سکتی، تو یہ تو حکومت ہی جھوٹ کی بنیاد پہ کھڑی ہوئی ہے، تو یہ امارت یہ کچھ بھی کرنا چاہے عوام ان کے ساتھ نہیں ہے، انہوں نے تمام تر جس طرح معاملات کو لے کے چل رہے ہیں، تو یہ مجھے نہیں لگتا کہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوں گے، لازمی بات ہے اسٹیبلشمنٹ کا بہت بڑا سہارا ہے اس حکومت کو، جس دن وہ سہارا تھوڑا سا بھی ہٹ گیا تو یہ امارت دھڑام سے جو ہے وہ نیچے آ کے گرے گی، اور عوام تو بالکل بھی ان سے خوش نہیں ہے، اگر یہ اتنے ہی پاپولر ہے، اتنی بڑی خوشخبری دی ہے تو ایک جا کے جلسہ شہباز شریف صاحب کر لیں یا نواز شریف صاحب بھی عوام کے اندر آ جائے، بھی ہم پچھلے دنوں دیکھ رہے تھے کہ عید کے موقع پہ سلمان خان اور شاہ رخ خان کے گھر کے باہر کتنا رش تھا، لوگ ان کو پسند کرتے ہیں، تو اگر یہ اتنے ہی پاپولر لیڈر ہیں، پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ اتنی پاپولر ہے تو یہ لوگ کوئی جلسہ کیوں نہیں کرتے؟ ہم نے تو دیکھا ہے زندگی میں پہلی دفعہ کہ پاکستان میں جلسے جلوس بالکل ختم کر دیے گئے، پہلے حکومتیں ہوتی تھی وہ بھی اپنے جلسے کرتی تھی، اپوزیشن بھی کرتی تھی، بالکل لیکن اس روایت کو بالکل ختم کر دیا گیا، تو عوام کی تو جب سنی کوئی نہیں رہا تو وہاں پہ ان کو کیا سہارا ملے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ویسے یہ آپ نے بڑا زبردست پوائنٹ یاد دلایا تنزیلہ، یہ جو بات کریں ویسے نسیم بھائی کے پولیٹیکل گیدرنگز حکومت بھی کر رہی ہوتی تھی، اپوزیشن بھی کر رہی ہوتی تھی، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اب یہ جو بار بار بات کہی جا رہی تھی، یہ شاہد خاقان صاحب نے بھی یہ بات کہی، پھر پی ٹی آئی بھی یہ بات کرتی رہی اور جے یو آئی فے بھی یہ بات کر رہی ہے کہ جی ہم عید کے بعد احتجاجی تحریک چلائیں گے، اب یہ تو چلیں واضح ہو گیا ہے کہ جے یو آئی فے اور باقی جو اپوزیشن ہے یہ الگ الگ تحریک چلائیں گے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ان تمام چیزوں سے کوئی پریشر بلڈ اپ ہوگا حکومت کو، کوئی پریشانی؟ کیونکہ کہنے والے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب نے ویسے ہی ایک بات کی ہے، وہ کوئی تحریک وحریک نہیں چلانے والے، آپ کو لگتا ہے کہ کیا واقعی مولانا صاحب نکل آئیں گے سڑکوں پر، یا وہ صرف حکومت کو انڈر پریشر لانا چاہتے ہیں؟ صاحب بدقسمتی کی بات ہے، اگر آپ اپنے ملک کی یہ 2 دہائیوں کی تاریخ کو دیکھیں تو ہمارے ہاں جو کامیاب فارمولہ رہا ہے وہ ریکنسیلیشن کا اور ایک دوسرے کے ساتھ مل ملا کے کچھ آگے بڑھنے کا رہا ہے۔ ایک عوامی تحریک کی بات اگر کی جائے تو اس میں پاکستان کا جو معاشرہ ہے وہ برے طریقے سے ناکام ہوا ہے۔ ابھی میں نسیم صاحب کی بات سن رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ ظاہر جو سب سے بڑی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن کی، ان کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری ہے۔ بدقسمتی سے ان کی ساری سیاست عمران خان صاحب کی رہائی کے ارد گرد گھومتی ہے، اور وہ جو نظام میں مسائل ہیں یا جو جہاں پہ آئین کی پاسداری کرنے کا معاملہ ہے وہاں پر شاید ان کی توجہ اتنی ہے نہیں، تو وہ ہمارے یہاں یہ معاملہ بڑا سنگین ہے۔ یہ صرف پی ٹی آئی کی بات نہیں، باقی جماعتوں میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ شخصیات جو ہیں وہ محور ہیں سیاست کا، اور وہ محور ہیں سوچ کا، اور جدوجہد ساری جو ہے وہ ان کی ذات کے ارد گرد گھومتی ہے، جس کی وجہ سے بتدریج پاکستان میں جو سیاست ہے وہ کمزور ہوئی ہے۔ آپ کو کہیں پہ
सियासी क्रेडिबिलिटी उस तरह से नजर नहीं आती। इशू बेसिस के ऊपर थोड़ी बहुत एहतजाज की कॉल्स ज़रा सी कामयाब होती हैं, ज़रा सी नहीं होती हैं, लेकिन वो मुआशरे जहाँ पे अवामी तहरीकें चली हैं, जहाँ पे इनकलाब आया है, जहाँ पे वाकई में तब्दीली आई है हकीकी मानों में, अगर आप उनका कंपैरिजन अपने हाथ से करेंगे तो यहाँ बड़ी बेहिसी है। यहाँ पे एक मिसाल है, जैसे महंगाई है, बेरोजगारी है, या एक अवामी मुतालबा होना चाहिए कि भाई हमें रोड मैप दे दीजिए कि आपने इस मुल्क को कहाँ लेके जाना है, आपने इस मुल्क को कैसे चलाना है, एक बार तय कर लीजिए। तो उस तरह की कोई गुफ्तगू नहीं है। शाहिद खान अब्बासी साहब जो जद्दोजहद कर रहे हैं, वो समझते हैं, बार बार वो कहते हैं जी कि आइन मुकद्दम है और आइन पर जब तक अमल दरामद नहीं होगा हमारे तमाम मसाइल इस तरह से रहेंगे। जो बुनियादी झगड़ा है उनका भी, मौलाना साहब का भी, पीटीआई का भी, और टू बी ऑनेस्ट दूसरी जो जमातें इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं उनका भी झगड़ा यही है कि इस मुल्क में फ्री इलेक्शंस होने चाहिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने चाहिए, और उसमें किसी किस्म की जानिबदारी नहीं होनी चाहिए, इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए। ये मामला सड़क पर बैठ के हल नहीं होगा जब तक आपकी सियासत का एक पलड़ा कॉम्प्रोमाइज्ड रहेगा, दूसरा उस बोझ के नीचे दबा रहेगा, तब तक आप इससे आगे बढ़ नहीं सकते। लेकिन मुझे लगता है कि ये माज़रत आपकी बात काट रही हूँ, मुझे एक ब्रेक लेनी, लेकिन मुझे लगता है ये जो फ्री एंड फेयर इलेक्शन वाली बात है ये अब एक मजाक बन गई है। अब मुश्किल ही है कि अब ऐसे फ्री एंड फेयर इलेक्शन का माहौल पाकिस्तान में बने। एक छोटा सा वक्फा मुझे लेने दें और उसके बाद बिला आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी ये समझना पड़ा है कि अगर मामला ठीक करने हैं तो बातचीत करना पड़ेगी, और बातचीत के लिए सबसे बड़ा मसला यह है कि पीटीआई के बानी चेयरमैन को कन्विंस कैसे किया जाए। खबरें तो आ रही हैं लेकिन अब देखना होगा, एक मुख्तसर वक्फे के बाद इस पर बात करेंगे कि क्या वाकई बानी चेयरमैन अगर तो कन्विंस कर लिए गए हैं सीएम केपीके के तवस्सुस से, तो कितने दिन तक वो कन्विंस रहेंगे और क्या वाकई वो समझते हैं कि बातचीत ही ये आखिरी ऑप्शन है। इसके ऊपर बात करेंगे ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह हम बात कर रहे थे कि ईद के बाद माहौल बहुत बदलने वाला है, कम से कम तवक्को तो इसकी यही होनी चाहिए। मैं शायद आपसे शुरू करना चाहूँगी, ये बताएं कि एक तो ईद के बाद आपकी नज़र में सिनेरियो क्या बनने वाला है ना। अपोजिशन एक तरफ तो हमें थोड़ी डिवाइडेड नज़र आती है, लेकिन ये ज़रूर डिसाइड कर चुकी है कि हमने तहरीक शुरू करनी है। दूसरा ये जो मीटिंग की बात हो रही है गंडापुर साहब की और खान साहब की, तकरीबन 1.5 महीने बाद मिले तो हैं, लेकिन क्या वाकई कन्विंस हो गए? वैसे पीटीआई अभी तक डिनाई कर रही है, जो शेख वकास साहब या बैरिस्टर सैफ साहब कह रहे हैं कि जी ऐसा कोई हमें ग्रीन सिग्नल नहीं मिला है। आपको लगता है कि ऐसा है? और क्या पीटीआई को भी सर वैसे माजूर के साथ अंडरस्टैंड नहीं कर लेना चाहिए कि अगर बातचीत करके जेल से बाहर नहीं आएंगे तो फिर कैसे आगे सियासी कंटिन्यू करेंगे? बहुत अनफॉर्चुनेट भी है और मिसअंडरस्टैंडिंग भी है, मिसकंसेप्शन भी है, आई वुड से, जो हमारे मीडिया के कुछ दोस्तों में पाई जाती है कि पीटी, और उसकी शायद एक बहुत मेजर रीज़न ये है कि हम उस तरह से फील्ड रिपोर्टिंग में नहीं जा पाते या हमारे पास इंफॉर्मेशन का फुकदान होता है। जैसे डील नहीं कभी ऑफर की गई, ये बहुत हम सुनते हैं। मैं पहले दिन से कह रहा हूँ और सोशल मीडिया पे भी पहले दिन से इमरान खान को डील्स ऑफर होती रही, कोई दसियों डील्स ऑफर हुई हैं। दूसरी बात जो आपने स्पेसिफिक की, मैं उनका वो आपको बता भी टाइमलाइन भी बता सकता हूँ डील्स की भी, और कौन कौन सी डील ऑफर हुई वो भी बता सकता हूँ। ये तो हुकूमत कहती है कोई डील ऑफर नहीं, वो तो छोड़े, हमारे मीडिया पर्सन्स भी ये मानते हैं, हालांकि उनको अपनी वर्किंग करनी चाहिए ना, उनका अपना होमवर्क होना चाहिए। ये सरासर झूठ है, वो प्रोपेगेंडा तो उन्होंने करना ही करना है ना। और वैसे भी हुकूमत कौन होती है डील देने वाली? हुकूमत जब अपोजिशन में थी, इनको डील इमरान खान ने दी थी। इमरान खान तो इनकी डील के मुखालिफ था, जैसे आज ये मुखालिफ है कि इमरान खान को कोई डील ना मिले। दूसरी अहम बात, इमरान खान पहले दिन से बात करना चाह रहा है और बात उसने की है। अभी आपने देखा है कि अभी पिछले दिनों मुज़ाकरात का एक दौरा चला, काफ़ी लंबा चला, और उसमें अगर मैं भी इमरान खान की जगह, आप भी इमरान खान की जगह हो और आप किसी ऐसे आदमी के साथ बातचीत नहीं करना चाहेंगी जिसके पास कोई ताकत ही नहीं है, जिसके पास मामूली सा इख्तियार भी ना हो, तो आप उस बंदे से क्या बातचीत करेंगे? आप एक बड़ी जंग है या सर्वाइवल की जंग है, तो आप उसको अपने पत्ते शो करना चाहेंगी? कभी भी नहीं। यू विल नेवर वांट दैट कि मैं आप अपने सारे पत्ते शो कर दें। दूसरी बात कि उनको एक मुलाकात नहीं करवा सके इमरान खान के साथ वो। तीसरी बात कि मुसलसल अभी भी इमरान खान बात करना चाह रहा है। इमरान खान को 10 दफ़ा ये कहा गया आप खामोश हो जाए, आपको 2-3 साल के लिए खामोश होना है, ये नहीं करना, वो नहीं करना, कभी बनी गाला में आपको कभी बनी गाला में करना है, और ये वो लेना देना। और अभी भी जो अमेरिकन डॉक्टर्स के साथ मुलाकातें हुई हैं उसमें भी ये कहा गया है कि जी जो भी करना करवाना है इमरान खान करे, लेकिन कुछ करे और हमें टाइम दे, और वो पार्लियामेंट में वापस आए।
पार्लियामेंट में खान साहब वापस वापस पार्लियामेंट में अच्छा, जाए, इमरान खान मुझे तो लगता है पार्लियामेंट वो में खान जाए। साहब को देखना ही नहीं चाहते पार्लियामेंट में। दूसरी चौथी बात जो इम्पोर्टेंट बात है कि अपोजिशन के साथ अपोजिशन की तहरीक नहीं बन सकी, उसकी एक बहुत मेजर रीजन जो थी वो पीटीआई के अपने फिशर्स है, और फिशर्स में इन फाइटिंग सबसे बड़ा, और इन फाइटिंग में आपस में एक दूसरे के साथ जेलसी तीसरा फैक्टर जो आपस में इन फाइटिंग के मैं कहता हूँ ये काबिल नफरत हद तक ये कॉम्प्रोमाइज्ड है, यानी इतने कॉम्प्रोमाइज्ड है, ये खुद सारा कुछ कर रहे हैं, दे आर मेकिंग मनी, दे आर मिंटिंग मनी, दे आर गेटिंग बेनिफिट्स, दे आर गेटिंग एवरीथिंग दे वांटेड, लेकिन इमरान खान की इनको परवाह नहीं है। अच्छा, कौन से वाले आप कह रहे हैं, जो वकला की ग्रुप है या जो सियासी नहीं, जो ग्रुप है? दूसरा सियासी ग्रुप है। और जो आखिरी बात जो अपोजिशन की आप कर रही है ना, तो इसलिए भी नहीं बन सका ना। अब अपोजिशन ये चाह रही है, जैसे फजल रहमान है, फजल रहमान को लीड नहीं करने दे रहे, महमूद अचकज़ई कहते हैं कि मैं लीड करूं, और वो मौलाना फजल रहमान कहते हैं मैं लीड करूं, पीटीआई चाहती है कि मैं लीड करूं, असद उमर वगैरह, और यही 3-4 महीने 6 महीने से झगड़ा। और मैं ये अपने वीलॉग्स में आज़ाद पे कह चुका हूँ कि जिस दिन मौलाना फजल रहमान इनको लीड करने के लिए तैयार हो गए, नादिर मैंने प्रपोज किया था पीटीआई को कि मौलाना फजल रहमान को लीड करने थे, 3 से 6 महीने में इमरान खान बाहर आ जाएगा। अच्छा, आपको लगता है ऐसे में? बड़ा इंटरेस्टिंग है। अच्छा, 100% अभी भी मुझे तो लगता है कि इमरान खान आ जाएगा। मैं इस पे नसीम भाई, वैसे तो बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट उन्होंने रेज किया, 2 बातें उस पर मुझे आपका कमेंट चाहिए। क्या आपको लगता है कि गवर्नमेंट की जो बातचीत और ये सारा माहौल बन रहा है, इसमें कहीं ये बात भी डिस्कस हुई होगी कि खान साहब को पार्लियामेंट में लाया जाए? मतलब आपको लगता है मियां नवाज शरीफ साहब पार्लियामेंट में नहीं आते तो खान साहब कोई अफोर्ड कर सकते हैं? और दूसरा, ये जो अभी बातचीत का माहौल बनाने की कोशिश हो रही है, ये बात सही है कि गंडापुर साहब ने पहले भी बड़े एफर्ट्स किए, लेकिन क्या अब खान साहब जब उस फैसले पर कायम होते हैं तो कोई ट्वीट ऐसी आ जाती है उनके अकाउंट से कि माहौल ख़राब हो जाता है, या कोई मसला खड़ा हो जाता है, तो बात बनते बनते बिगड़ जाती है? ये आपके ख्याल में ऐसा क्यों होता है? देखिए सना, एक बात तो यहाँ से बिल्कुल वाजिया है कि इमरान खान की बिल्कुल कोई डील नहीं करना चाहता। इस तरह सना यहाँ पे डिस्कस हो रही थी ना कि अपना पीटीआई के अंदर दरारें हैं या वो सही तरह कोई तहरीक नहीं चला सके। बात ये कि हमारा मुल्क जो है ना वो शख्सियत परस्ती, लीडर परस्ती का दौर है। भुट्टो साहब कितने बड़े लीडर थे, भुट्टो साहब के साथ तो बड़े बड़े स्टॉलवर्ड्स हैं, उनके नाम है, जुल्फई साहब थे, पीरजादा थे, हनीफ रामे थे, मौलाना कौसर न्याजी, यू नेम इट। लेकिन क्या कोई उनको फांसी से बचा सका? यानी कि जो लीडर होता है उसी के पीछे सारे लोग चलते हैं। नवाज शरीफ साहब के साथ उनको किया गया, उनके साथ भी बहुत बड़े बड़े सियासतदान हैं वक्त के, लेकिन वो नवाज शरीफ के पीछे बिल्कुल तितर बितर हो जाती, क्योंकि जो कहते हैं ना कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो सियासत में सबसे ज्यादा गहरे ताल्लुकात उन्हीं के होते हैं या चीजों को वही चला रहे होते हैं। अभी भी अगर डील की बात हो रही है तो आपका क्या ख्याल है कि शहबाज शरीफ के साथ कोई डील हो रही है, के साथ बात हो रही है, किसके साथ बात हो रही है? तो जो एस्टेब्लिशमेंट है उसी के साथ बात होती है, और ताकत का महवर भी वही होते हैं। तो हो सकता है कि थोड़ी बात कोई गुफ्तो शरीफ जरूर चल रही हो, लेकिन जिस तरह इमरान खान साहब ने 2.5-3 साल से रेजिस्टेंस की है। नहीं नसीम भाई, माजरत एक ज़िमनी सवाल मैं करना चाहूँगी। नहीं, बातचीत हो नहीं रही, मतलब कहा यह जा रहा है कि गंडापुर साहब बेसिकली उनको पूरी सुबह ईद के तीसरे दिन ये कन्विंस करते रहे कि हमें मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए, और फाइनली खान साहब ने कहा कि ठीक है, अब बातचीत करें। अब ये वन साइडेड है, मतलब स्टैब्लिशमेंट की तरफ से इनिशिएट नहीं हुआ, लेकिन उनको कहा गया है कि अब हमें बातचीत, और मेरा ख्याल है कि इसमें कोई मुज़ायका भी नहीं होना चाहिए। बहुत से सियासी लीडरान जेल से बाहर आके मुख्तलिफ स्टांस ले लेते हैं। आपको याद है बेनज़ीर साहबा पाकिस्तान वापस आई थी तो एक बिल्कुल डिफरेंट पर्सपेक्टिव के साथ आई थी जो मुशर्रफ साहब से डील किया था। तो मेरा ख्याल ये कि इस सिचुएशन से निकलने के लिए कम से कम बातचीत करने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। आपकी क्या राय है? यहाँ पर 2 चीजें सना, एक सबसे बड़ी बात तो ये कि अगर मेरे और आपके दरमियान में मुज़ाकरात हो रहे हैं तो टेबल की एक तरफ मैं बैठा हूँ, टेबल की दूसरी तरफ आप बैठी हो, और मुकम्मल हमें आज़ादी हो। अब मैंने बंदूक पकड़ी हो, मैंने आपको चारों तरफ से घेरा हो, आपके हाथ भी मैंने बांधे हो, आपके मुंह के ऊपर भी मैंने टेप लगाई हो, और फिर मैं कहूँ जी आप मेरे साथ मुज़ाकरात करें। तो ऐसे मुज़ाकरात तो नहीं होते ना कि आपने उनकी बच्चों से बात नहीं कराते, जेल में जो साबिक वज़ीर आज़म के तौर पे फैसिलिटीज होनी चाहिए वो नहीं देते। नवाज शरीफ साहब एहतसाब अदालत की सीढ़ियों पे खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। अच्छा तंजीला, ये बताएगा कि एक तो आपकी क्या अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि ये जो खान साहब की तरफ से बात आ रही है कि उन्होंने फाइनली कह दिया है कि ठीक है बातचीत की जाए, अब ये भी एक बड़ा मसला है कि वो मुख्तलिफ वक्तों में जब उनसे बातचीत होती है तो उनका स्टांस फिर बदल जाता है। आपको लगता है कि गंडापुर साहब तो शुरू से ही इस बात पे कायल थे,
لیکن وہ خان صاحب کو قائل کرنے کے بعد، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ جس طرح تنقید کر رہی ہیں کہ ان سے کچھ لوگوں کی ملاقاتیں کروائی گئیں، تو ایسا نہ ہو کہ خان صاحب کا ذہن بدل جائے. اور دوسرا پی ٹی آئی کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے اس وقت کہ وہ کسی نہ کسی طرح بات چیت کرے اور وہ جو بیجا کیسز بنائے گئے ہیں خان صاحب کے اوپر وہ ختم کروائے جائیں. عمران خان صاحب وہ شخصیت ہیں جو طالبان سے بات کرنے کو درست سمجھتے ہیں اور وہ سیاسی جماعتوں سے بات کرنے کو درست نہیں سمجھتے. ایک تو یہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ عمران خان صاحب کے جو اصول ہیں وہ بڑے تضادات کے شکار ہیں. ان کی شخصیت، ان کی سیاست پوری تضادات سے بھری ہوئی ہے. اس کے اوپر ہم الگ سے آپ کے 3-4 پروگرام کر سکتے ہیں، اس پہ اس لمبی بحث میں نہیں جاتی ہوں. جو نسیم صاحب بات کر رہے ہیں نا کہ آپ نے بندوقیں تانی ہوں اور آپ دوسری جانب بھی یہی کچھ ہو رہا ہے. نسیم صاحب ایک شخص ہے جس کی خواہش ہے کہ میرے سے کوئی بات کی جائے. عمران خان صاحب نے 2 دفعہ کمیٹیاں بنائی ہیں نا. اگر وہ کمیٹیاں نہ بناتے اور اس بات کو ڈینائی کرتے کہ میں نے نہیں شبلی فراز کو کسی کو کہا کہ آپ جا کے مذاکرات کریں، پرانی بات کری ہوں 1.5 سال پہلے کی، شاید مطلب صاحب کو تاریخیں بہت اچھی یاد ہوتی ہیں، ان کو یاد ہوگا کہ کون سی تاریخوں کی بات میں کر رہی ہوں. تو عمران خان صاحب بھی بنا رہے تھے وہ کمیٹیاں کہ جائیے بات کیجیے. اور پی ٹی آئی پوری جو ہے وہ کورس میں گا رہی تھی کہ ہم نے تو وہاں بات کرنی ہے جہاں طاقت ہے، ہم نے تو کمزوروں سے بات نہیں کرنی، ہم نے تو سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرنی. چلیں یہ بھی ایک ثبوت ہے کہ وہ بات کرنا چاہتے تھے. اور میں تو نہیں سمجھتی کہ بات کرنے میں کوئی مذائقہ ہے. ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے، کسی دشمن ملک کی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. عمران خان صاحب سے زیادہ اچھا ورکنگ ریلیشن شپ اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کس کا رہا ہے؟ سو بات کرنے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو برا بھلا کہتی رہوں، میں آپ کو ہر وقت آپ پہ ایک الزام دھر دوں اور پورے زمانے کا سوشل میڈیا اور انٹرنیشنل لابیز کو بھی لگا دوں کہ آپ اس الزام کو سچا ثابت کر کے آپ نے پیچھے ہٹنا. اس سے پہلے آپ نے کی بورڈ کیمپینز بھی پھر چلائیں، یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے. بالکل. اور اس کے بعد جو ہے وہ میں آپ سے پھر بات بھی کرنا چاہوں سنا تو پھر میری بات کا بھی تو کوئی وزن نہیں ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ دونوں جانب ایک دیوار کے ساتھ سر ٹکرایا جا رہا ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ بھی ہارڈ لائن دیتی ہے، ان کو بھی لچک پیدا کرنی چاہیے. عمران خان صاحب کو یہ بھی سوچنا چاہیے، یہ جس پوسچرنگ کی نسیم صاحب بات کر رہے ہیں نا کہ اتنے بڑے مہاتما ہیں عمران خان صاحب، آپ دیکھیے اس ملک کو اور عمران خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کو فائدہ کیا ہوا ہے؟ کوئی فائدہ ہوا ہے؟ الٹیمیٹلی آپ نے سیاست میں مینوور کرنا ہوتا ہے کہ آپ جو بڑے مقاصد ہیں وہ کیسے آگے بڑھا سکتے ہیں. عمران خان صاحب کی جماعت کا ایک اور مسئلہ بھی ہے، بے نظیر یہاں پہ نہیں تھی، نواز شریف یہاں پہ نہیں تھے، تو جو سیکنڈ ٹیئر تھی ان کی لیڈرشپ کی، ان کے پاس فیصلہ سازی کا اختیار تھا. انہوں نے وہ سپیس کریٹ کی جو نواز شریف صاحب نے بعد میں اس سے فائدہ اٹھایا، بی بی نے بھی اٹھایا، مرحوما نے. تو عمران خان صاحب کو اپنی جو سیکنڈ ایئر کی لیڈرشپ ہے ان پہ ٹرسٹ کرنا چاہیے. مسئلہ یہ کہ وہ ٹرسٹ نہیں کرتے. کوئی ان کو جا کے کہتا ہے علی امین گنڈا پور صاحب اسٹیبلشمنٹ سے ملے ہوئے ہیں، کوئی ان کو جا کے کہتا ہے کہ فلانا اسٹیبلشمنٹ سے ملا تھا. اس دن آپ کو یاد ہے جب علی امین گنڈا پور صاحب سے ہماری ملاقات تھی، آپ بھی وہاں موجود تھی، وہ یہی کہہ رہے تھے میرے پہ تو یہ الزام ہے میں ان کے ساتھ ملا ہوا ہوں. مجھے میں کیوں نہ ملا ہوا ہوں اگر میں ملتا ہوں، اگر میرے پہ یہ الزام ہے کہ میرے اپنے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے. تو عمران خان صاحب کو اپنی سیاست کو دیکھنا چاہیے. دیکھیں سیاست ایسے نہیں ہوتی، یہ بالکل درست بات ہے، وہ بہت مقبول ہیں، ان کو ووٹ پڑے ہیں. سیاست میں آپ کچھ گیو اینڈ ٹیک کر رہے ہوتے ہیں. عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو بند گلی میں کھڑا کر دیا ہے، اپنی جماعت کو بند گلی میں کھڑا کر دیا ہے. مجھے ڈر یہ ہے کہ پورے ملک کو بند گلی میں نہ لے کے چلی جائے. دونوں طرف کی جو ہارڈ لائن ہے ہمیں درمیان کے رستے نکالنے چاہیے. یہ ہمارے مذہب کا بھی تقاضا ہے اور یہ ہمارے سماجی جو مسائل ہیں ان کا حل بھی اسی میں ہے. یہ کوئی بڑا پن نہیں ہے کہ ایک زبان ہے اور ایک زبان ہے نہیں نا. کتنے سارے یو ٹرن تو خود ہم نے دیکھے ہیں. ہم کوئی تاریخ کی بات میں کوئی 70 کی دہائی کی بات تو نہیں کری تھا نا، میں تو ان پچھلے 6 سالوں کی بات کر رہی ہوں. کتنے سارے یو ٹرن تو میں نے دیکھے ہیں کہ میں اس بات پہ کیسے آنکھیں بند کر کے یقین کر لوں کہ عمران خان صاحب سے زیادہ سچا اور جو بات کا پکا اور ٹرانسپیرنٹ آدمی کوئی اور ہے نہیں. تو میں تو نہیں کر سکتی ہوں معذرت کے ساتھ، کیونکہ میں نے تو خود ان کو یو ٹرن لیتے ہوئے دیکھا ہے. ہاں نہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے سیاسی قائدین بہت سارے معاملات کے اوپر یو ٹرن لے لیتے ہیں. زرداری صاحب بھی اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات کرتے تھے، نواز شریف صاحب نے بھی بہت سے اسٹیٹمنٹ دیے، لیکن جب ٹف ٹائم آتا ہے تو جو سیاسی قائدین ہیں وہ اس طرح کے اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں. بٹ تھینک یو سو مچ تینوں جو میرے ساتھ سینئر اینالسٹ موجود تھے. یقیناً ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے بڑی واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو سب سے بڑی اپوزیشن ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اگر انہوں نے اپنے سیاسی کریئر کو آگے لے کے چلنا ہے تو کچھ معاملات کے اوپر ٹیبل پر بیٹھ کر بات کرنی بڑی ضروری ہے. اور حکومت کو بھی یہ سمجھنا ہوگا کہ اگر ان کے سامنے ایک مضبوط اپوزیشن نہیں ہوگی تو پھر ان کا جو چیک اینڈ بیلنس کا نظام ہے وہی موجود نہیں ہوگا. دونوں طرف جو ہے وہ وزن برابر ہونا چاہیے اور اداروں کو بھی اس چیز کی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے. یقیناً عید کے بعد سیاسی ماحول بڑا دلچسپ ہونے جا رہا ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ آیا دونوں طرف کے جو کھلاڑی ہیں وہ کس طرح اپنے کارڈز پلے کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.